अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान तवील अरसे से सिविल हुकूमतों और फौजी असर व रसूख के दरमियान नाजुक तवाज़न बरकरार रखने के लिए जद्दोजहद कर रहा है। क़याम पाकिस्तान के बाद से ही मुल्की जमहूरी इदारे फ़ौज के ज़ेर असर बार बार मुतासिर हुए हैं, जिसकी वजह से एक नाम नहाद हाइब्रिड जमहूरी निज़ाम वजूद में आया है। हालिया बरसों में इस फौजी पुश्त पनाही वाले निज़ाम ने समाजी और मुआशी मसाइल को मज़ीद पेचीदा बना दिया है, जिसकी वजह से मुल्क सियासी अदम इस्तेहकाम, मुआशी बदहाली और समाजी तकसीम की जानिब बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इस वीलॉग में हम जायज़ा लेंगे कि पाकिस्तान में मौजूदा हुक्मरानी का मॉडल किस तरह से मुल्क की समाजी और मुआशी बुनियादों यानी सोशियो इकनॉमिक फैब्रिक को तबाह कर रहा है। तो चाय का कप लेकर बैठ जाएं, क्योंकि आज बहुत ही अहम मौजू पर हम वीलॉग शुरू करने लगे हैं। नाजरीन, मुल्की और बैनुल अक़वामी मुबस्सिरीन और दानिश्वर इस बात से मुत्तफ़िक़ नज़र आते हैं कि पाकिस्तान में मजबूत जमहूरी निज़ाम का फुकदान है और इस फुकदान ने मुल्क में अदम इस्तेहकाम को जन्म दिया है, जिसके नतीजे में हुकूमती पॉलिसी साजी में संगीन मसाइल पैदा हुए हैं। फ़ौज और खुफिया अदारों की बार बार मुदाखलत ने जमहूरी इदारों पर अवाम के एतमाद को ख़त्म कर दिया है, जिसके नतीजे में सियासी, मुआशी और मुआशरती अदम इस्तेहकाम मज़ीद बढ़ गया है। नाज़रीन, मुल्क में ये बात ज़ुबान ज़द-ए-आम है कि 2024 के आम इंतखाबात के बाद पाकिस्तान की अदलिया और इंतखाबी अमल फ़ौज के मुकम्मल असर व रसूख में आ चुके हैं, जिसकी वजह से इंतखाबात में धांधली और सियासी मुखालिफिन के हकूक सल्ब किए जा रहे हैं। कानून का सिलेक्टिव नफाज, जिसमें सियासी बुनियादों पर गिरफ्तारियाँ और आज़ादी इजहार राय पर कदगन शामिल हैं, हुकूमती निज़ाम पर अवामी इत्तेहाद को मज़ीद कमज़ोर कर रहे हैं। वाक़फ़ान हाल ये भी कहते हैं कि जमहूरी तसलसल के फुकदान की वजह से तवील मुद्दती पॉलिसियों पर अमल दरामद मुमकिन नहीं रहा, जिसके नतीजे में मुस्तहकम तर्ज़ हुक्मरानी का फुकदान नजर आ रहा है। जो सिविलियन रहनुमा फ़ौज के असर व रसूख को चैलेंज करते हैं, इन्हें कानूनी कार्रवाइयों, मीडिया ब्लैकआउट या बराह रास्त मुदाखलत के जरिए ख़त्म किया जा रहा है। एक आज़ाद सोच सियासी तबके की गैर मौजूदगी काबिल क़यादत के उभरने को रोक रही है, जो कि तवील मुद्दती इस्तेहकाम के लिए बहुत ज़रूरी है। सियासी जमातें फ़ौजी बयाने की पाबंद नजर आ रही हैं, जिससे अवाम को मुतबादिल पॉलिसी के इंतखाब से भी महरूम किया जा रहा है। नाजरीन, अप्रैल 2022 के बाद से सियासी कारकुनान, सहाफ़ियों और अपोजिशन शख्सियात के खिलाफ ताकत के बेदरग इस्तेमाल ने खौफ और ख़ुद साख्ता सेंसरशिप का मुल्क में एक माहौल पैदा कर रखा है। मीडिया पर कदगनों ने आज़ादी इजहार को महदूद कर दिया है, जिससे जमहूरी एहतसाब मज़ीद कमज़ोर हो रहा है। सिविल सोसाइटी की तंजीमों को मुनज़्ज़म तरीके से निशाना बनाया जा रहा है, जिससे जमहूरियत की जड़ें मज़ीद कमज़ोर होती नजर आ रही हैं। नाज़रीन, मुल्क में आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा मुतनाज़ा डेवलपमेंट हालिया 26वीं आइनी तरमीम रही है, जो कि बहुत से लोगों के नज़दीक एक गैर कानूनी हुकूमत ने पेश की है। इस तरमीम ने सियासी निज़ाम में ऐसी बुनियादी तब्दीलियाँ की हैं कि इसके असरात पर अभी भी बहस हो रही है। नाक़दीन का कहना है कि ये जमहूरी उसूलों को कमज़ोर करती है और चंद लोगों के हाथों में ताकत को जमा कर रही है। पार्लियामेंट ने गुज़श्ता 20 और 21 अक्टूबर को आइनी तरमीम मंजूर की, जिसमें अदालती, पार्लिमानी और इंतजामी तब्दीलियाँ कर दी गईं। सुप्रीम कोर्ट के अज़ खुद नोटिस के इख्तियार को ख़त्म कर दिया गया और चीफ जस्टिस की मुद्दत को 3 साल तक महदूद कर दिया गया। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान यानी JCP की तश्कील 9 और सुप्रीम कोर्ट में एक अलहदा आइनी बेंच का क़याम अमल में ले आया गया। हुकूमत की सिफारिशात पर अदालती दायरा कार महदूद कर दिया गया, जबकि चीफ जस्टिस की नामजदगी के लिए एक पार्लिमानी कमेटी कायम कर दी गई। आइन में नया आर्टिकल 9A शामिल किया गया, जो कि साफ और पायदार माहौल को बुनियादी हक तो तस्लीम करता है, साथ साथ सूद के खात्मे की शिक को भी मुतारफ कराता है। मगर ओवरऑल ये 26वीं आइनी तरमीम एक तनाज़े का शिकार ही नजर आती है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के अज़ खुद नोटिस इख्तियारात को भी जुडिशल कमेटी के सुपुर्द कर दिया गया और तज्ज़ियाकारों का मानना है कि इस कानून साजी ने तमाम अदालतों में मनमर्जी करके अदालती पैकिंग की राह हमवार कर दी है और नतीजतन इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में आउट ऑफ टर्न जजों की तैनातियां भी कर दी गई हैं। मुख्तलिफ जमातों बशमूल नून लीग, पीपल्स पार्टी, MQM पाकिस्तान, ANP वगैरह ने तरमीम की हिमायत की, जबकि अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात PTI ने इस वोटिंग का ही बाइकआउट कर दिया। पार्लिमानी इजलास से कबल PTI के 12 अरकान भी लापता हुए और हुकूमत पर ज़बरदस्ती करने और धमकियों के इल्ज़ामात भी लगे। ये इतना संगीन है कि बैनुल अक़वामी कमीशन बराए कानून यानी ICJ और कानूनी माहिरीन ने तरमीम को अदलिया की आज़ादी पर हमला करार दे दिया है। इसी तरह से पीका ऑर्डिनेंस यानी कि प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट ने हमारी हुकूमत का असल दिमाग
یعنی اسٹیبلشمنٹ سائبر کرائم اور جھوٹی خبروں اور افواہوں میں فرق کرنے سے مکمل قاصر نظر آتی ہے۔ پیکا یعنی کہ الیکٹرانک جرائم کو روکنے کا قانون آزادی اظہار رائے کے خلاف استعمال ہو رہا ہے۔ حالانکہ اسے سائبر کرائم سے نمٹنے کے لیے متعارف کرایا گیا تھا، لیکن اس کے سخت اقدامات اور آئینی حدود سے تجاوز نے اسے ایک جابرانہ قانون ثابت کیا ہے۔ آزادی اظہار رائے کی خلاف ورزی پیکا کو حکومت اور فوج کے خلاف تنقید کو جرم قرار دینے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ ماضی کے تجربات، اسٹیبلشمنٹ اور حکومتی ترجمانوں کے بیانات اور عمومی ملکی صورتحال اس اندیشے کو تقویت دیتے ہیں کہ پیکا صحافیوں اور سیاسی کارکنان کو بے بنیاد الزامات کے تحت گرفتار کرنے کے لیے استعمال ہوگا، جس سے آزادی اظہار رائے اور آزادی صحافت محدود ہو کر رہ جائے گی۔ پاکستان کے آئین کا آرٹیکل 19 آزادی اظہار رائے کی ضمانت دیتا ہے، لیکن اندیشہ یہی ہے کہ پیکا کے تحت کی گئی مبہم ترامیم اس بنیادی حق کے خلاف ورزی کریں گی۔ اس قانون کے ذریعے ہتک عزت کے قانون کی وسیع تشریح نے غیر ضروری سینسرشپ کو فروغ دیا ہے۔ حکومت نے اس قانون کو صحافیوں، سیاسی کارکنان، مخالفین کے خلاف ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کرنا بھی شروع کر دیا ہے، جس کے ذریعے سیاسی رہنماؤں پر جعلی سائبر کرائم مقدمات بھی درج کیے جا رہے ہیں، اور لاہور میں گزشتہ روز ایک صحافی کو اسی ضمن میں گرفتار بھی کیا گیا، جو کہ بعد میں مختلف پریشرز کی وجہ سے رہا ہو گیا۔ ناظرین، بظاہر ملک میں قانون کا نفاذ مخصوص مفادات کے تحت کیا جا رہا ہے، جبکہ اصل سائبر خطرات مکمل طور پر نظر انداز ہو رہے ہیں۔ ناظرین، اس تمام تر گفتگو سے ہمیں یہ تو سمجھ آ رہا ہے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کی نام نہاد جمہوری یعنی ہائبرڈ حکومت نے اپنی پالیسیوں سے ملک کی سماجی و معاشی بنیادوں کو بری طرح نقصان پہنچایا ہے۔ سیاسی آزادیوں کے خلاف ورزی، معاشی بد انتظامی، انسانی حقوق کی پامالی اور ادارہ جاتی کرپشن نے ملک کو بحران در بحران، ترقی و پستی کی اتھاہ گہرائیوں میں دھکیل دیا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کی خامیاں اور پیکا آرڈیننس کے غیر آئینی مضمرات جمہوری اصولوں اور قانون کی حکمرانی کے خاتمے کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ جب تک ملک میں حقیقی اصلاحات، آزاد معاشی پالیسیاں نہیں لائی جاتی اور فوجی بالادستی کا خاتمہ نہیں ہوتا، پاکستان کو مزید عدم استحکام، اقتصادی بدحالی اور سماجی تقسیم کا سامنا رہے گا۔ دوستو، پاکستان اس وقت شدید اقتصادی دباؤ کا سامنا کر رہا ہے۔ بنیادی طور پر بے سروپا ناکام مالی پالیسیاں، IMF یعنی بین الاقوامی مالیاتی فنڈ پر انحصار کی وجہ سے مہنگائی بڑھ رہی ہے اور بے روزگاری کی شرح بلند ہے اور غربت عام ہے۔ اقتصادی مسائل کا براہ راست اثر ہم جیسے عام شہریوں کی زندگیوں پر پڑتا ہے، اور بہت سے لوگ اپنے روزمرہ کے اخراجات پورا کرنے کے لیے جد و جہد کرتے نظر آتے ہیں، مگر زندگی کا پہیہ چلانے کے لیے لازمی اشیاء کی قیمتیں روز بروز بڑھتی جا رہی ہیں۔ یہ اقتصادی بحران وسیع پیمانے پر مایوسی اور نا امیدی کا باعث بن رہا ہے۔ ناظرین، اس موضوع پر ہم اپنے 9ویں ویڈیو میں تفصیلی گفتگو کر چکے ہیں۔ ہم سب یہ تو جانتے ہی ہیں کہ ملک کا مستقبل جمہوری حکمرانی کی بحالی، اداروں کے استحکام اور اقتصادی پائیداری پر منحصر ہے۔ اگر ان مسائل کا بروقت حل نہ نکالا گیا تو خدا نخواستہ پاکستان اقتصادی تنزلی، داخلی انتشار اور قومی یکجہتی کے مزید بحران میں مبتلا ہو جائے گا، جس کی اصلاح ناگزیر ہے۔ ہمارا وطن پاکستان یقیناً ایک پیچیدہ سماجی اور سیاسی منظرنامے کو نیویگیٹ کر رہا ہے۔ سیاسی عدم استحکام اور اقتصادی چیلنجز سے لے کر سیکیورٹی خدشات اور سماجی مسائل تک بہت سے اہم معاملات ہیں جن پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ان مسائل کے ساتھ آگاہی رکھنا اور ان کے حل کے لیے آواز اٹھانا ہم سب کے لیے، ہماری نسلوں کے لیے اور پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے بہت ضروری ہے۔ ناظرین، یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ۔ اس طرح کے اور اہم موضوعات پر بات چیت دیکھنے اور سمجھنے کے لیے اس چینل سے جڑے رہیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہے تو اسے لائک، کمنٹ اور اپنے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی بار تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔